बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ीना याकुलून रिबा, और वो लोग जो खाते हैं सूद, ला यकूमूना नहीं यकूमूना नहीं, वो खड़े होंगे यानी कयामत के दिन। क्या मुराद है खड़े होंगे से? मुराद कयामत के दिन। इल्ला मगर, कमा यकूमू, वो खड़े होंगे अल्लज़ीना यतखब्बतुहु शैतान, जैसे कि खबती, जैसे कि वो हवास खो बैठा शैतान मिनल मस्सी, और शैतान ने उसको छू लिया हो। अब यहाँ पे इससे पहले सब सदक़े के बारे में आया, खैरात के बारे में आया, और अब यहाँ किसके बारे में आयतें आई है? रिबा के बारे में, यानी सूद के बारे में आया है कि वो लोग जो खाते हैं, सूद खाते हैं, जो वो क़यामत के दिन इस तरह उठेंगे जैसे कि एकदम शैतान ने उनको छू लिया हो। इससे क्या मुराद है कि एकदम बदहवास मजनू होके उठेंगे। अब शैतान ने छू लिया यानी वो बेहोश हो जाएंगे, ऐसा नहीं, यानी ऐसा बदहवास चीखते चिल्लाते उठेंगे। कहाँ की बात हो रही है? कयामत के दिन ऐसा हाल होगा जो सूद लेने वाले होंगे। ज़ालिका बिअन्नहुम, इसलिए कि वो कालू कहते थे, इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा, कि बै जो खरीदो फरोख्त है वो तो रिबा के मिसल है, सूद के मिसल है। वहल्लल्लाहुल बै व हर्रमुर रिबा, और अल्लाह ने हलाल किया है खरीदो फरोख्त, और हर्रमा रिबा, और सूद को हराम किया है। तो वो लोग क्या कहते थे, यानी काफिर मुशरिक और यहूदी क्या कहते थे कि जब उनके साथ मामला होता था तो वो लोग कहते थे कि जो बै है यानी खरीदो फरोख्त है वो सूद की तरह तो है, क्योंकि खरीदो फरोख्त में भी नफा होता है ना, नफा हासिल करते हैं ना खरीद कर चीजें, तो फिर सूद लेना कैसे हराम हुआ? तो क्या कह रहे हैं अल्लाह पाक कि अल्लाह ने खरीदो फरोख्त को हलाल किया है, लेकिन जो सूद है उसको हराम किया। फमन जाहु मौइज़तन, फिर जब आ जाए उनके पास नसीहत, मिर रब्बी ही, अपने रब की तरफ से, फनतहा, तो बाज आ गया, फलहु मा सलफ, बाज आ जाए वो, और फिर जो गुजर गया वो गुजर गया। वो अमरुहु, और ये मामला है इल्ला, अल्लाह की तरफ। वमन आदा, और जो कोई हद से बड़े, फुलाई का असहाबुन्नार, तो वो दोज़ख वाले, हम फिहा खालिदून, और वो इसमें हमेशा रहेंगे। तो ये बहुत आखिरी की आयतें हैं, जो सूरह बकरी की ये वाली जो आयतें हैं ना, ये बहुत आखिरी की आयतें हैं। आखिरी में ये हुक्म नाजिल हुआ था, यहाँ तक कि फतह मक्का हो चुका था, और मुसलमानों को के पास बहुत सारी वो थी, मतलब उनका तो लेन देन चल ही रहा था, सूद पे उधार लेना देना। तो अब जो मुसलमानों के ऊपर जो गैर मुसलमानों का सूद था, तो उन्होंने कहा कि अब हम, जब अल्लाह ताला ने हमको मना कर दिया तो हमारी पाक कमाई सूद के लिए नहीं देंगे। अब लेकिन वो लोग जो थे, जो मुशरिक थे, तो वो तो इस पे कायम नहीं थे, जो मुसलमान नहीं हुए थे इस पे। तो फिर वो तनाज़ा हो गया उनके बीच में, तो फिर आप सल्लम के पास ये मामला आया, तो आप सल्लम ने कहा कि नहीं, ना देना है ना लेना है, अब सब रुक जाना है। तो इन लोगों को बहुत तकलीफ होने लगी कि मतलब मुसलमानों का हक था तो उनसे, उनके लिए मना हो गया, हमको तो नुकसान हो जा रहा। तो फिर आपसे सल्लम ने हज्जतुल विदा में बाकायदा मना कर दिया था कि जो मुसलमानों पर भी रकम है सूद की, यानी मुसलमानों को जो सूद की रकम लेना है उसको भी माफ करो। यानी हम ऐसा नहीं कर रहे तुम्हारे ऊपर कि मुसलमान थे इसलिए छूट दे दी गई, और गैर मुस्लिमों का मामला था इसलिए उनके ऊपर ज्यादती हो रही, बल्कि हम मुसलमानों का हक छोड़ते कि जो मुसलमान थे जिनको लेना था सूद, वो भी माफ करेंगे, अब तुम भी माफ करो। तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के की बहुत सारी रकम थी जो उन्होंने उधार दी थी और उनको सूद लेना था, तो उन्होंने वो पूरी माफ की थी और कहा था कि सिर्फ असल रकम ली जाएंगी, यानी जितना भी परसेंटेज तुम सूद का बढ़ाते हो वो बिल्कुल भी नहीं लिया जाएगा, बल्कि असल रकम दी जाएंगी। और आपसे सल्लम ने ये फरमाया था हज्जतुल विदा में कि ये ना ही सिर्फ मुसलमानों के हक में नहीं है बल्कि पूरे आलम की बेहतरी के लिए है, कि ये जो है ना इंसाफी है कि किसी को उधार देकर उसके ऊपर सूद बढ़ा बढ़ा के लेना, बल्कि सिर्फ असल रकम दी जाए और ली जाए। ये बहुत बड़ी ना इंसाफी और बहुत सिस्टम करप्ट होता है इससे। तो इस तरीके से फिर ये मामला रुका था। यमहकुल्लाह रिबा व युरबी सदक़ात, और अल्लाह जो है वो रिबा को और अल्लाह मिटाता है रिबा को और बढ़ावा देता है सदक़ात को। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्लु कफ़ारन असीम, और अल्लाह नहीं पसंद करता कोई किसी भी नाशुक्रे को और गुनहगार को। कि अगर वो रिबा ले रहा है और उसको हक जान के ले रहा है, जायज समझ के ले रहा है, तो काफिर है वो। लेकिन उसको पता है कि हाँ ये नाजायज है, दिल में वो मान रहा है कि ये नाजायज है, लेकिन फिर भी ले रहा है तो गुनाहगार और फासिक है। लेकिन अगर वो ये सोच के ले रहा है कि हाँ ये जायज है, तो काफिर होगा वो, कि ये जायज है मैं ले सकता। और अभी ये बहुत आम हो गया है, ये इसको जायज समझना बहुत आम हो गया। तो उसको जायज समझ के जो सूद ले या दे वो काफिर है।
اور جائز نہ سمجھے، ناجائز سمجھ کے لین دین کر رہا ہے تو فاسق اور گنہگار ہوگا۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاۃ وآتوا الزکوۃ، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے، نیک عمل کرتے ہیں، تو وہ نماز قائم کرتے، زکوٰۃ ادا کرتے، لہم اجرہم عند ربہم، تو ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، ولا خوف علیہم ولہم یحزنون، اور نہ ہی انہیں کوئی خوف ہوگا، نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا، اور اے ایمان والو اللہ تقوی اختیار کرو، وذروا ما بقی، اور جو کچھ بچا باقی ہے اس کو چھوڑ دو، ربا میں سے، ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو۔ کہ یہ بہت بڑے ڈیسیجن تھا نا، تو سب سے پہلے کیا کہا کہ ربا کو چھوڑ دو، اور ربا کو چھوڑنے سے پہلے کیا احکام کیا آیا؟ اے ایمان والو ڈرو، ہے نا۔ تو جب بھی کوئی مشکل احکام آتا نا، کہ جہاں پہ پتہ ہے کہ اب دل وہ ہوگا، مال کا معاملہ، اتنا بڑا مال چھوڑنا ہے، وہ چیز چھوڑ دینا ہے، تو پہلے اللہ پاک نے کیا کہا کہ پہلے تم تقوی اختیار کرو۔ اب میں نے جو احکام دیا ہے، ہاں ضرور وہ مشکل ہے، لیکن تم کو تقوی اختیار کرنا ہے، تم کو وہ حکم سننا ہے، کیونکہ تم ایمان والے ہو، تم یقین رکھنے والے ہو، تو تم تابع دار بن جاؤ، کہ تم آخرت کا فائدہ سوچو، اور دنیا میں جو تمہارا نقصان ہو رہا ہے اس کو برداشت کر لو۔ تو یہ حکم آنے سے پہلے اللہ پاک نے کیا کہہ دیا؟ یا ایھا الذین اتقوا، کہ تقوی اختیار کرو، اور جو بچ رہا ہے اس کو چھوڑ دو، اب جتنا بھی تمہارا نقصان ہو اس کو چھوڑ دو، اگر تم یقین رکھتے ہو۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، تو اگر تم نہ کر سکو، فَأَذُونُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو تیار ہو جاؤ جنگ کے لیے اللہ اور اس کے رسول کو، ہے نا۔ تو یہ معاملہ، یہ بات ہم کو پتہ ہے نا، کہ جو سود لینے والا اور سود دینے والا کیسا ہے نا، اللہ کے ساتھ جنگ کرنے کے برابر ہے۔ سود لینا کیسا ہے؟ سود کا کاروبار اللہ سے کھلی جنگ ہے، اعلان کر دینا اللہ کے ساتھ۔ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، اور اگر تم توبہ کر دو تو تمہارے لیے رؤوس الاموال، تمہارا اصل مال تم لے سکتے ہو، اور اگر تم توبہ کر لو، فَلَكُمْ رؤوسُ أَمْوَالِكُمْ، تو جو اصل مال ہے وہ تم لے لو، تم اس پہ سے رک جاؤ۔ لا تظلمون ولا تظلمون، نہ تم کسی پہ ظلم کرو، نہ تم پہ ظلم کیا جائے گا، ہے نا۔ آخر میں کیا کہا تھا حجۃ الوداع میں بھی؟ کہ صرف اصل مال لینا ہے، ایسا بھی نہیں ہے کہ مسلمانوں کو چھوٹ دی جا رہی، بلکہ مسلمان بھی معاف کر رہے، اور تم بھی مسلمانوں کو کے مالوں کو، وہ سود کو معاف کر دو، کیونکہ پوری اسلامی حکومت آ گئی تھی، نظام کے انڈر آنا تھا ان کو۔ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ اور اگر ہو تنگ دستی، فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ، تو کشائش تو پھر مہلت دے دو اس کو ایک وقت تک، اگر وہ تنگ دست ہو تو اس کو ایک وقت تک مہلت دے دو، اگر تم نے ادھار دیا ہے۔ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرًا لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، اور اگر تم صدقہ کر دو، بخش دو، تو بہت بہتر ہے تمہارے لیے۔ کتنی اچھی بات نا، کہ یہ بھی تنبیہ کر دی کہ تم اگر مالوں کو، اگر اس کو دینے کے لیے وقت ہے، تو تم ایسا نہیں کہ تم وقت مقررہ سے ایکسٹینڈ ہو جا رہا، کہ اس نے کہا کہ میں اتنے وقت میں، تو تم زیادتی کر لو، بلکہ کیا کرو، تم وقت دے دو اس کے، اگر پاس تنگی ہو تو تم تھوڑا وقت دے دو، اور اگر تم معاف کر دینا، کہ اپنا یہ ادھار معاف کر دینا، کتنا بہتر ہے۔ اگر تم صدقہ کر دو، بخش دو، تو بہتر ہے تمہارے لیے۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، اور ڈرتے رہو اس دن سے، ترجعون فیہ الا اللہ، کہ جس میں لوٹنا ہے اللہ ہی کی طرف، تم کو لوٹ کر جانا ہے۔ ثم توفی، پھر پورا دیا جائے گا، کل نفس ما کسبت وہم لا یظلمون، جو کچھ کمایا وہ پورا دیا جائے گا، اور ظلم نہ کیا جائے گا۔ اور عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ آیت آخری تھی، یہ آیت آخری تھی، اس آیت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم غالباً 20 دن کے بعد وصال فرما گئے، تو یہ آخری آیتیں تھی جو نازل ہوئی تھی، آخری کی، تو یہ سب سے آخری آیتیں تھی۔ اور اس کی کچھ آیتیں ربا کے بارے میں، کچھ آیتیں یہ اس میں زیادہ آئی آخری میں، سورہ بقرہ میں، سورہ نساء اور سورہ آل عمران میں پھر کچھ اور آیتیں، تو یہ سب سے آخری آیتیں تھی جو نازل ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس کے بعد وصال فرما گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نہیں، وہ اس وقت بتا دیا گیا تھا کہ اب اذا جاء جب آئی تھی نا، تو یہ ہو گیا تھا کہ اب فتح ہونے والی ہے، اور غول کے غول داخل ہونے والے، کہ بہت بڑی فتح مسلمانوں کو ہونے والی ہے، وہ تھا اس میں۔ تو اس کے بعد بھی کافی ٹائم تھا، اس کے بعد جو یہ باقی آیتیں آتی رہی، وہ تھی کہ اب شروعات ہونے والی ہے، کہ گول کے گول داخل ہوں گے اس میں، اسلام میں فتح ہونے والی ہے، بہت زیادہ مدد ہونے والی ہے، اور آپ سے وسلم کو وہ آ گیا تھا کہ آپ تسبیح بیان کرتے رہے، استغفار کریے۔